लाहौर की फमीदा उसकी प्यारी सी बेटी कॉलेज जा रही थी और कॉलेज से कोठे तक कैसे पहुंची आज इस व्लॉग में मैं आपको बताने जा गुलनाज को कोठे तक पहुंचाने वाला कौन है ये सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। उसका रूम साफ करती है और देखती है कि रूम साफ करके उसके बेड के तकिए के नीचे 5-5 हज़ार के नोट मिलते हैं। और आज तेरी बेटी को मैंने ट्यूशन के बहाने ऑनलाइन ट्यूशन के बहाने बड़े बड़े कोठियों में देख दिया और बड़े बड़े लोग वहाँ पे आते हैं, उनके सामने ये डांस करती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के चैनल पे। अगर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बेल को लाजमी प्रेस किया करें, क्योंकि बेल प्रेस होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप टाइम निकाल के, कीमती वक्त निकाल के आप वीडियो देखते हैं और अच्छे कमेंट्स करते हैं। लाहौर की फमीदा उसकी प्यारी सी बेटी कॉलेज जा रही थी और कॉलेज से कोठे तक कैसे पहुंची आज इस व्लॉग में मैं आपको बताने जा रही हूँ। फहमीदा जो है वो बेचारी लोगों के घरों में काम करके अपनी बेटी को पढ़ा रही है कि मेरी बेटी पढ़ लिख जाए और मेरी बेटी जो है वो बड़ी अफसर बन जाएगी तो मेरे सारे दुख दर्द मिट जाएंगे, क्योंकि इसकी वालिद की वफात के बाद अब मेरा जो वाहिद सहारा है वो मेरी बेटी है, प्यारी सी गुलनाज। और मैं गुलनाज के सहारे ही जिंदगी बसर कर रही हूँ। ये फहमीदा है जो एक नेक खातून है, जो लोगों के घरों में काम करके अपनी बेटी को पढ़ाया, अपनी बेटी को जो है वो मैट्रिक तक लेके गई, इंटर तक लेके गई। इंटर में उसकी बेटी पढ़ रही थी और बेटी जो है वो भी बड़ी इंटेलिजेंट बच्ची के पढ़ाई के अंदर आउट ऑफ आउट उसके मार्क्स A+ ग्रेड लेने वाली, कोई उसकी फजूल एक्टिविटी नहीं है। अचानक ही क्या हुआ है उनकी जिंदगी में, एक बहुत बुरा जिंदगी का यू टर्न आता है कि फहमीदा जो है वो हैरान और परेशान, क्या वो मर जाती है, अपने अंदर ही अंदर मर जाती है कि ये हुआ क्या है। बेटी की चाल डाल और बेटी का रंग रूप ही बदलना शुरू हो गया है। फहमीदा देखती है कि मेरी बेटी जो है वो डे बाय डे चेंज क्यों हो रही है, आखिर वजह क्या है। और खामोश और डरी डरी सी बेटी, परेशान भी, कॉलेज से लेट आती है, कभी कभी आती है तो कहती है मेरा जिस्म दर्द कर रहा है, घुटनों में बहुत दर्द है, मैं थक गई हूँ बहुत ज्यादा मम्मा, और लेट जाती है। इस बात पर फहमीदा जो है वो इंतहाई परेशान हो गई और उसने फोन उठाकर जो है वो कॉलेज मिला दिया कि मेरी बेटी की मुझे प्रोग्रेस दें, मुझे बताएं कि मेरी बेटी जो है वो आ रही है, उसकी उसकी परफॉर्मेंस क्या है। जिस पर जो है कॉलेज वालों ने कहा कि हम तो आपको फोन करने ही लगे थे कि आपकी बेटी कॉलेज आती है, फिर वो शॉर्ट लीव लेकर घर चली जाती है और कभी कभी तो वो पीरियड्स भी नहीं लेती अपने और घर चली जाती है। तो कहती मेरी मम्मा की तबीयत नहीं ठीक, कभी कोई बहाना कभी कोई बहाना। तो आप चेक करें, माँ बड़ा परेशान। जब गुलनाज शाम को घर लौटी और माँ ने पूछा कि इतनी लेट क्यों आई हो, तो सहेलियों के साथ जो है मैं अपना काम कर रही थी। अब गुलनाज को कोठे तक पहुंचाने वाला कौन है ये सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि उसके अपनी ही सगी फुफो ने उसको कोठे तक पहुंचा दिया। वालदा घर आती है तो वालदा कहती है कि मैं अब आज आप उसका रूम साफ करती है और देखती है कि रूम साफ करके उसके बेड के तकिए के नीचे 5-5 हज़ार के नोट मिलते हैं, जिसको देख के बड़ा फहमीदा परेशान हुई कि ये इसको नोट किसने दिए, ये किसने इसको पैसे दिए हैं, ये तो सिर्फ पढ़ने जाती है और इसकी फीसें मैं बड़ी मुश्किल से पूरी कर रही हूँ। वो गुलनाज से पूछती है कि आज मैं आपके रूम में ही रहूंगी। उसने कहा कि गुलनाज कहती है कि मैं बड़ी हो गई हूँ, मैं अम्मी के साथ नहीं सोऊंगी, मैं अकेली सोऊंगी। हालांकि उस घर में सिर्फ माँ और बेटी रहती, तो गुलनाज को चाहिए कि वो अपनी वालदा के साथ रहे। ऐसा नहीं हुआ, वालदा जबरदस्ती गुलनाज के कमरे में चली गई कि आज मैं यहीं सोऊंगी। डांटा उसको, उससे कबर्ड की चाबी ली और जब खोला, ताला खोला तो देखा तो अलमारी के अंदर इतने फैंसी कपड़े, मेकअप बहुत महंगा। ये तुमने कहाँ से लिया? मामा मैं जो है वो ट्यूशन पढ़ाती हूँ बच्चों को ऑनलाइन, तो मेरे फीसिस आती हैं, उससे मैंने थोड़े से कपड़े लिए हैं, कहीं कोई फंक्शन वगैरह हो, पार्टी हो, कॉलेज में पार्टियां होती रहती है, फंक्शन होते हैं तो वहां पे जाना होता है। माँ खैर चुप रही, लेकिन माँ को चैन नहीं आ रहा, वो बड़ा परेशान है। उसने फिर बड़े प्यार से पूछा कि गुलनाज अगर आपकी जिंदगी में कोई परेशानी है, कोई मामला है तो मुझे बताओ बेटा, मैं तो आपके ऊपर बैठी हूँ, मैं तो आपके सहारे पे हूँ कि आप पढ़ोगी लिखोगी और बड़ी अफसर बन जाओगी और मेरी जिंदगी बदल जाएगी। तो कहीं ऐसा ना हो कि तुम मेरी इज्जत जो है वो नीलाम कर दो, तुम्हारा बाप सर पे नहीं है, तुम यतीम हो। जिस पर वो कॉलेज उसका जाना बंद कर देती है और कहती है कि मैं सोचूंगी, मैं खुद तुम्हें कॉलेज छोड़ के आऊंगी, खुद कॉलेज से लेने आऊंगी, ये सारे कपड़े, ये जेवरात, ये जो महंगा मेकअप आपने रखा है ये वापस करो जिसका भी। माँ जो है वो बड़ी अलर्ट होगी। इतने में जो है वो फुफ्फो आ जाती है घर, सगी फुफ्फो गुलनाज की। तो आगे कहती है बेटी को क्यों डांट रही हो, क्या मसला है तुम्हारे साथ?
نے کہا کیوں میری بچی ہے میں اس کا خیال نہ رکھوں بلکہ آپ بھی پھپھو ہیں تو آپ بھی خیال رکھیں. جس پر پھپھو اپنا منہ کھولتی ہے کہ میرے والدین جب زندہ تھے تو اس کا جو باپ میرا بھائی جو تھا اس نے میرا رشتہ غلط جگہ پہ کر دیا تھا اور میرا شوہر روزانہ کوٹھے پہ جاتا تھا تو وائفوں کے ساتھ راتیں گزارتا تھا اور میں گھر میں روتی تھی بلکتی تھی وہ مجھے ٹائم نہیں دیتا تھا جس پر میں نے ٹھان لی تھی کہ میرے بھائی نے میرا غلط جگہ پہ رشتہ کیا ہے اور میرے والدین فوت ہو گئے اس کی وجہ سے میرا غلط جگہ پہ جلدی سے جلدی میری شادی کر دی. جب اس کے گھر بیٹی ہوگی تو میں اس سے بدلہ ضرور لوں گی. یہ سگی پھپھو ہے یعنی کہ بدلے کی آڑ میں اپنے ہی خون کو تباہ و برباد کر دیا. اور آج تیری بیٹی کو میں نے ٹیوشن کے بہانے آن لائن ٹیوشن کے بہانے بڑے بڑے کوٹھیوں میں بھیج دیا اور بڑے بڑے لوگ وہاں پہ آتے ہیں ان کے سامنے یہ ڈانس کرتی ہے اور مجرے کرتی ہے. میں نے تیری بیٹی کو بڑا بنا دیا یہ عورت بن چکی ہے. جس پر جو ہے فہمیدہ اس کو فوری طور پہ ہارٹ اٹیک آتا ہے اور وہ گر جاتی ہے اور اس کو ہاسپٹل لے جایا جاتا ہے. اب اس کی طبیعت پہلے سے بہتر بتائی جا رہی ہے اور کہتے ہیں کہ پہلے بہتر ہے اس کی طبیعت. اور والدہ جو ہے وہ اتنا پریشان گلناز کو یہ کرتے ہوئے شرم نہیں آئی کیونکہ گلناز ابھی ٹین ایج کی بچی تھی اور وہ اپنی سگی پھپھو کے اوپر بھروسہ کر رہی تھی کہ میری پھپھو ہے تو وہ مجھے جو ہے آن لائن ٹیوشن کے بہانے کہاں لے کے جا رہی ہے. اور والدہ کو بھی گھر میں یہی بتایا گیا جھوٹ بولا گیا والدہ سے. اللہ تعالیٰ فہمیدہ کی جو ہے وہ زندگی کرے لیکن گلناز جو ہے اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو پھپھو کے اوپر حیرانگی ہو رہی ہے کہ آپ نے اپنی بدلے کی آڑ میں اپنی سگی بتیجی کی زندگی برباد کر دی. گلناز اس ٹائم بہت جو ہے وہ پریشان ہے کہ میرے ساتھ ہی ہوا کیا لیکن وہ اتنی دور پہنچ چکی ہے کہ وہاں سے اس کا آنا مشکل ہے. ناممکن نہیں ہے مشکل ضرور ہے لیکن پھپھو جو ہے اس نے اس کی زندگی برباد کی. اور اس پر اب فہمیدہ جو ہے ہوش میں آتی ہے تو اپنی بیٹی کے لیے کیا سٹیپ لیتی ہے کیا ہوتا ہے. لیکن بیٹی کا رو رو کے برا حال ہے اپنی والدہ کے لیے کہ میں نے اپنی والدہ کے ساتھ چیٹنگ کی. پھپھو نے مجھے ورگلایا پھپھو نے مجھے بہلایا اور مجھے آن لائن ٹیوشن کا بہانہ دے کر مجھے 2 موبائل لے کے دیے اور میرے رابطے کہاں کروا دیے. مجھے ڈانس سکھا رہی تھی آن لائن ٹیوشن کا بہانہ تھا اس کو ڈانس کلاسز میں بھیجا جاتا تھا کہ وہاں سے ڈانس سیکھ کے پھر کوٹھیوں میں جا کے بڑے بڑے لوگوں کے سامنے وہ اس سے ڈانس کرواتی تھی اور اس کے پیسے بھی لیتی تھی اور کہتی تھی مجھے اب سکون مل رہا ہے کیونکہ میرے شوہر نے میری زندگی برباد کی تو میں اپنے بھائی کی بیٹی کی زندگی برباد کروں گی. اتنا سوچ لیتی کہ اس کا بھائی تو اب اس دنیا میں نہیں رہا. ایک خالی بھابھی ہے جو لوگوں کے گھروں میں کام کر کے اپنی بیٹی کی پڑھائی کے اوپر توجہ دے رہی ہے اور اس کو پڑھا رہی ہے اور سارے کام بھی خود کرتی ہے. بیٹی کو اس نے کبھی پانی تک نہیں خود اپنے ہاتھ سے پینے دیا کہ میری بیٹی بڑی ہو کے میرا سہارا بنے گی. اور بیٹی جو ہے پھپھو کے ہتھے چڑھ گئی اور پھپھو نے جو ہے بیٹی کی زندگی برباد کر دی. یہ نہیں ہے کہ سارے لوگ ہی ایسے ہیں اچھے لوگ بھی اس معاشرے میں ہی ہیں اور یہ معاشرہ جو ہے وہ کس طرف جا رہا ہے. اپنے بچوں کو خدارا ان کی خود حفاظت کریں کسی کے اوپر اعتماد نہ کریں چاہے کوئی پھپھو ہے خالہ ہے کوئی بھی آپ کا چاچو ماموں رشتہ دار کسی کے اوپر اپنے بچوں کو کسی کے حوالے مت کریں. اپنے بچوں کی ہر ایکٹیویٹی کے اوپر نظر رکھیں. گلناز جیسے اکیلے کمرے میں سونا شروع ہوئی تھی تو والدہ نے یہی سوچا کہ وہ کمرے میں بیٹھ کے اسٹڈی کر رہی ہے لیکن اسٹڈی کے بہانے وہ کیا کچھ کر رہی تھی. کالج کی ٹاپر اسٹوڈنٹ کس کام میں لگ گئی اور کس نے لگایا. اللہ تعالیٰ بیٹیوں کی حفاظت کرے اور ایسے لوگ جو بدلے کی آڑ میں لوگوں کی زندگی برباد کرتے ہیں ان کو ہدایت دے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.